हर सफ़र सिर्फ एक मंजिल तक नहीं ले जाता, कुछ सफ़र दिल के बहुत करीब बस जाते हैं। सोचिए, जब हर तरफ गर्मी हो और सिर्फ कुछ घंटों के सफ़र के बाद आप 8690 फीट की ऊंचाई पर ठंडी हवाओं, हरे भरे पहाड़ों और फूलों से सजी वादियों के बीच खड़े हो। ये कोई सपना नहीं, ये है गुलमर्ग। गुलमर्ग एक ऐसा नाम जो हर मौसम में हुस्न की एक नई दास्तान सुनाता है। कभी बर्फ़ की सफ़ेद चादर में लिपटा हुआ, कभी सब्ज़ारों की मखमली चादर ओढ़े और कभी फूलों की खुशबू से महकता हुआ गुलमर्ग हर लम्हा अपनी नई दिलकशी से लोगों के दिल मोह लेता है। इसकी वादियाँ, ठंडी हवाएं और कुदरती मनाजिर हर आने वाले को अपनी तरफ खींचने का हुनर रखती हैं। गुलमर्ग सिर्फ एक जगह नहीं, बल्कि कुदरत के हुस्न का एक जिंदा शाहकार है। समर के दौरान गुलमर्ग में आप गंडोला राइड का मज़ा ले सकते हैं, गोल्फ कोर्स घूम सकते हैं, हॉर्स राइड कर सकते हैं या बस इन हसीन वादियों में आराम से चलकर कुदरत के हसीन नज़ारों का लुत्फ़ उठा सकते हैं। हर जगह एक नया नज़ारा, हर मोड़ पर एक नई कहानी आपका इंतज़ार करती है। श्रीनगर से लगभग 1.5 से 2 घंटे का सफ़र तय करने के बाद हम पहुंचते हैं गुलमर्ग। रास्ते में सेब के बाग, छोटे छोटे गांव, देवदार और पाइन के जंगल और पहाड़ों के बीच से गुजरती सड़कें इस सफ़र को यादगार बना देती हैं। जैसे ही गुलमर्ग में दाखिल होते हैं, एक अलग ही एहसास होता है। ठंडी हवा चेहरे को छूती है और सामने दूर तक फैली खूबसूरत वादियाँ दिल जीत लेती हैं। ऐसा लगता है जैसे कुदरत ने अपनी सबसे खूबसूरत पेंटिंग यहीं बना दी हो। गर्मियों के मौसम में गुलमर्ग बिल्कुल अलग रूप दिखाता है। जहाँ सर्दी में सब कुछ बर्फ की सफ़ेद चादर से ढक जाता है, वहीं गर्मियों में हर तरफ हरी घास, रंग बिरंगी जंगली फूल और खुली वादियाँ नजर आती हैं। इसी वजह से हर साल हजारों लोग इस जगह का सुकून और खूबसूरती महसूस करने आते हैं। ल्यूपन गार्डन, जहाँ समर अपनी असली खूबसूरती दिखाता है। जब ल्यूपन के रंग बिरंगी फूल खिल जाते हैं तो पूरी वादी रंगों की चादर ओढ़ लेती है। हवा के साथ लहराते फूल और पीछे खड़े पहाड़ एक ऐसा मंजर बनाते हैं जो किसी फिल्म के सीन से कम नहीं लगता। हर कदम एक नया प्रेम और हर नज़ारा एक नई याद बन जाता है। क्लब पार्क, ये खूबसूरत पार्क अपनी हरियाली, रंग बिरंगी फूलों और शांत माहौल के लिए जाना जाता है। चारों तरफ सरसब्ज पहाड़ों का नज़ारा इस जगह की खूबसूरती को और भी बढ़ा देता है। अगर आप नेचर, फोटोग्राफी या फैमिली के साथ क्वालिटी टाइम बिताना पसंद करते हैं तो इस पार्क में कुछ वक्त ज़रूर गुजारें। गुलमर्ग गंडोला एक ऐसा सफ़र जो आपको कुदरत के बेमिसाल हुस्न के और भी करीब ले जाता है। जैसे जैसे केबल कार बुलंदियों की तरफ बढ़ती हैं, हरी भरी वादियाँ, दूर तक फैली पहाड़ियाँ और ठंडी ताज़ा हवा हर लम्हे को यादगार बना देती हैं। हर नज़ारा आंखों को सुकून देता है और हर पल एक नई कहानी सुनाता है। ये सिर्फ एक राइड नहीं, बल्कि कश्मीर की खूबसूरती को आसमान की बुलंदियों से महसूस करने का एक अनोखा तजुर्बा है। महारानी टेम्पल, एक छोटी सी पहाड़ी पर ये मंदिर अपनी शांत फिजा और खूबसूरत लोकेशन के लिए जाना जाता है। यहाँ से पूरा गुलमर्ग एक पैनोरामिक व्यू में नज़र आता है। हवा की हल्की सी सरसराहट और मंदिर की शांति इस जगह को और भी खास बना देती है।
گلمرگ ڈسٹرکٹ بارہمولہ کی وہ حسین وادی ہیں جہاں ہر موسم اپنی ایک نئی تصویر پیش کرتا ہے۔ گلمرگ کی اصلی خوبصورتی صرف اس کی فیمس جگہوں میں نہیں بلکہ اس کے ہر موڑ پر چھپی ہوتی ہیں۔ کبھی گھوڑوں کی ہلکی سی چال سنائی دیتی ہیں، کبھی ہوا میں دیودار کی خوشبو محسوس ہوتی ہیں اور کبھی دور تک پھیلی ہری بھری وادیاں دل کو اتنا سکون دیتی ہیں کہ وقت کا پتہ ہی نہیں چلتا۔ یہاں کی صبح بھی خوبصورت ہوتی ہے اور شام بھی، جیسے جیسے سورج پہاڑیوں کے پیچھے ڈھلتا ہے، وادی پر پڑتی سنہری روشنی گلمرگ کو ایک نیا رنگ دے دیتی ہے۔ شاید اسی لیے جو ایک بار یہاں آتا ہے اس کا دل بار بار گلمرگ آنے کو کرتا ہے۔ گلمرگ، جس کا مطلب ہے پھولوں کا میدان، پہلے اسے گوری مرگ کہا جاتا تھا۔ 16ویں صدی میں کشمیر کے سلطان یوسف شاہ چک نے اس کا نام بدل کر گلمرگ رکھ دیا۔ برٹش ایرا کے دوران گلمرگ ان کا فیورٹ سمر ڈیسٹینیشن بن گیا تھا۔ یہاں گولف کورس اور ہالیڈے کاٹیجز بھی اسی دوران بنائے گئے۔ آج گلمرگ صرف انڈیا ہی نہیں بلکہ دنیا کے سب سے فیمس ماؤنٹین ڈیسٹینیشنز میں سے ایک مانا جاتا ہے۔ گلمرگ کی سب سے بڑی خاصیت یہ ہے کہ ہر سیزن میں اس کا روپ بدل جاتا ہے۔ سمر میں پورا ایریا کلرفل فلاورز اور گرین میڈوز سے بھر جاتا ہے، ٹیمپریچر کمفرٹیبل رہتا ہے، فوٹوگرافی اور سائٹ سینگ کے لیے بیسٹ سیزن مانا جاتا ہے۔ آٹم میں ٹریز گولڈن اور اورنج رنگ میں بدل جاتے ہیں، یہ سیزن فوٹوگرافرز کے لیے کسی پیراڈائز سے کم نہیں ہے۔ ونٹر میں پورا گلمرگ برف کی سفید چادر اوڑھ لیتا ہے، اس سیزن میں سکینگ لورز دنیا بھر سے یہاں آتے ہیں۔ سپرنگ میں نیچر دوبارہ زندہ ہوتے ہوئے نظر آتا ہے، ہر طرف فریش گرینری اور کھلتے ہوئے پھول۔ گلمرگ صرف ایک ٹورسٹ ڈیسٹینیشن نہیں، یہ ایک احساس ہے، ایک ایسی جگہ جہاں ہر سانس کے ساتھ نیچر کی خوشبو محسوس ہوتی ہے۔ گولف کورس، یہ دنیا کے سب سے اونچائی پر بنے گولف کورس میں سے ایک مانا جاتا ہے۔ سمر کے دوران اس کی ہری گھاس اور چاروں طرف کے پہاڑ اس جگہ کو اور بھی خوبصورت بنا دیتے ہیں۔ چاہے آپ گولف کھیلیں یا صرف یہاں گھومیں، یہ نظارے لمبے وقت تک یاد رہتے ہیں۔ اگر آپ گلمرگ آئے تو ہارس رائڈ ضرور کریں کیونکہ اس کے بنا گلمرگ کا سفر بالکل ادھورا لگتا ہے۔ یہاں سے آپ آس پاس کی وادیاں اور آف بیٹ جگہوں تک گھوڑے پر جا سکتے ہیں۔ راستے میں چھوٹی چھوٹی پہاڑی راستے، کھلے میڈوز اور ٹھنڈی ہوا سفر کو اور بھی یادگار بنا دیتے ہیں۔ گلمرگ کی اصلی خوبصورتی تصویروں میں نہیں بلکہ اپنی آنکھوں سے دیکھنے میں ہے۔ یہاں کا ہر منظر، ہر ہوا کا جھونکا اور ہر لمحہ دل پر ایسی چھاپ چھوڑ جاتا ہے جو زندگی بھر یاد رہتی ہے۔ گلمرگ میں رہنے کے لیے بہت اچھے ہوٹلز ہیں جہاں آپ آرام سے سٹے کر سکتے ہیں۔ کھانے کے لیے بھی یہاں کافی اچھے ریسٹورنٹس ہیں جہاں کشمیری، انڈین اور دوسرے ٹیسٹی کھانے مل جاتے ہیں۔ اسی لیے گلمرگ گھومنے کے ساتھ ساتھ رہنے اور کھانے کے لیے بھی ایک بہترین جگہ ہے۔ اگر آپ نے کبھی گلمرگ وزٹ کیا ہے تو کومنٹس میں اپنا ایکسپیرینس ضرور شیئر کریں۔ تو آج کے اس ویڈیو کو یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔